नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का हमारा मौज़ू गुफ्तगू है हमारी महरूमियों पस्ती के असबाब और उनका हल। वमन आरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्क़ा व नहशुरुहु यौमल क़ियामति अमा। और जिसने मेरी नसीहत से मुँह फेरा तो बेशक उसके लिए तंग गुज़रान है और हम उसे क़यामत के दिन अंधा करके उठाएंगे। तुझे आबा से अपने कोई निस्बत हो नहीं सकती, तुझे आबा से अपने कोई निस्बत हो नहीं सकती कि तू गुफ्तार वो किरदार तू साबित वो सयारा। गवा दी हमने जो इस्लाफ से मेराज पाई थी, गवा दी हमने जो इस्लाफ से मेराज पाई थी, सरैया से ज़मीं पर आसमान ने हमको दे मारा। मोहतरमा मुकर्रम सदर मजलिस, आज हमारे आशियानों पर गिर रही हैं बिजलियाँ, अग्यार रात व बर्क़ की तरह हमारे आशियाने को राख का गुबार बना चुका। आलम इस्लाम के मुसलमान चीख चीख कर किसी फरियाद रस को रो रहे हैं। कहीं जसूर गयूर फ़लस्तीनी और बोस्नाई अवाम पंजा यहूदियत व असायत में तड़प तड़प कर किसी गज़नवी व अयूबी को रहे हैं पुकार। अल-मुख्तसिर के थोड़ी सी कसर बस बाकी है दुनिया के जहन्नुम बनने में, थोड़ी सी कसर बस बाकी है दुनिया के जहन्नुम बनने में। हालात गवाही देते हैं, माहौल इशारा करता है। सदर ज़ीवकार हमारी अज़मत रफ्ता की दास्तान तारीख़ आलिम का दरकशिंदा बाप है। एक वो वक्त था जब मिल्लत इस्लामिया इक़वाम आलिम की इमाम थी और एक ये ज़माना है कि महरूमी व पस्ती मुसलमानों का मुकद्दर बन चुकी। सदर ज़ीवकार, आज आखिर ऐसा क्यों है? हज़रात ज़ीवकार, आओ मैं बतलाती हूँ। जागती नज़रों से तुम पढ़ना कभी तारीख़ को, जागती नज़रों से तुम पढ़ना कभी तारीख़ को, लुटने का सबब और सानिया मिल जाएगा। हज़रात ग्रामी कदर, अगर चाहते हो इस महरूमी व पस्ती के सबब को जानना तो फिर चंद लम्हों के लिए अपने दिलो दिमाग को मेरे हवाले कर दीजिए ताकि मैं अपने ख़यालात को आपके क़ल्ब व अज़हान पर सख्त कर सकूं कि जब से हमने क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाहु तुफ़्लिहू, तुम कहो कि अल्लाह के अलावा कोई मबूद बरहक नहीं तो तुम कामयाब हो जाओगे वाले अक़ीदा तौहीद को छोड़कर अगयार के आस्तियानों पे अपनी पेशानी को दिया झुका तो अर्श वाला खुदा भी हमसे रूठ गया। जब से हमने वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ, और सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो को छोड़कर वला तफर्रकू, और आपस में ग्रो ग्रो ना हो जाओ कि बरक चलना शुरू किया। युकीमून सलाता, वो नमाज कायम करते हैं जैसे अमल को भुला दिया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, ए लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह का हुक्म मानो और रसूल का हुक्म मानो कि हुक्म को फरामोश कर दिया। आज हमारी अदालतों में अदल इंसाफ ना रहा तो गरीबों मजलूम भी खून की नदियाँ बहाने पर उतर आया। इकबाल इन सब मंजरों को देख कर यूँ तड़प उठा, वो मुअज़्ज़िज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, वो मुअज़्ज़िज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, और हम ज़लीलो ख्वार हुए तारिके कुरान होकर। आलिए जाँ, इससे बढ़कर हमारी महरूमी व पस्ती का सबब और क्या होगा कि हमने लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, बिलाशुबा तो यकीनन तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल में हमेशा से अच्छा नमूना है, को पसे पश्त डालकर अपनी तालीम व ताल्लुम में, लिबास व हजामत में, इत्क़ादात व नज़रियात में, हुकूमत व सियासत में, और मुआशरत व मुआशियात में कफ़ार को अपना आइडियल और नमूना बना लिया, जिसकी वजह से आज हमारी क़यादत के मनसब पर फ़ाइज़ होने वाला हर हुक्मरान अमेरिकी ग़ुलामी का तोग। इन्नल मुलूका इज़ा दख़लू क़रियतन अफ़सदूहा व जअलू इज़्ज़त अहलिहा अज़िल्ला, बेशक बादशाह जब किसी बस्ती में दाखिल होते हैं उसे ख़राब कर देते हैं और उसके रहने वालों में से इज़्ज़त वालों को ज़लील कर देते हैं। का नक्शा खींचते हुए हमें ही जुल्म व सितम और जबर व इस्तिबदाद का निशाना, युज़ब्बिहूना अब्नाअकुम व यस्तहय्यूना निसाअकुम
تمہارے بیٹوں کو بری طرح ذبح کرتے اور تمہاری عورتوں کو زندہ چھوڑتے تھے کہ انداز سے ہے بنایا۔ شاعر مشرق اسی طریقے کو دیکھ کر یوں بول اٹھے کہ اپنے ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، اپنے ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی۔ ان کی جمعیت کا ہے ملک و نسب پر انحصار، قوت مذہب سے مستحکم ہے جمعیت تیری۔ دامن دیں ہاتھ سے چھوٹا تو جمعیت کہاں، دامن دیں ہاتھ سے چھوٹا تو جمعیت کہاں، اور جمعیت ہوئی رخصت تو ملت پھر گئی۔ حضرات، اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس محرومی اور پستی کے اسباب کا حل، تو پھر آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم، تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی کے تحت کائنات کی ہر محبوب چیز اللہ اور اس کے رسول کی محبت پر قربان کر کے الہکم الہ واحد، تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے، کی صدا کو بلند کر کے ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک یقیناً بہت بڑا ظلم ہے، سے بچ کر وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور رسول تمہیں جو دے تو وہ لے لو، اور جس سے تمہیں روک دے تو رک جاؤ، کہ ایک اشارے پر کٹ مار کر قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، مومن مردوں سے کہہ دیں اپنی نگاہیں نیچی رکھیں، کی تعلیمات سے حقیقی انسان بن کر، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، اور میں نے جنوں اور انسانوں کو پیدا نہیں کیا مگر اس لیے کہ وہ میری عبادت کریں، سے تخلیقی انسانی کے مقصد کو سمجھ کر المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، مسلمان وہ ہے جو مسلمانوں کو اپنی زبان اور ہاتھ سے تکلیف پہنچنے سے محفوظ رکھے، کو اختیار کر کے تأمرون بالمعروف و تنہون عن المنکر، تم نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے منع کرتے ہو، کی دعوت پھیلا کر الراشی والمرتشی کلہما فی النار، رشوت لینے والا اور رشوت دینے والا دونوں آگ میں اکٹھے ہوں گے، کہ سبق کو یاد کر کے ان اللہ یامر بالعدل والاحسان، بے شک اللہ عدل اور احسان کا حکم دیتا ہے پر عمل کر کے ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اور اپنے مال آپس میں باطل طریقے سے مت کھاؤ، سے کمیونزم کا خاتمہ کر کے اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما، اور جب خرچ کرتے ہیں تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں اور نہ خرچ میں تنگی کرتے ہیں، اور ان کا خرچ اس کے درمیان معتدل ہوتا ہے، کہ تحت سوشلزم کا سینہ چوک کر کے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے لوگو جو ایمان لائے ہو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ، اور اختیار کر کے اسلام میں مکمل طور پر داخل ہونا پڑے گا، کونین کے سید کی ایک آداب پر عمل پیرا ہونا پڑے گا، ملک سے بدترین نظاموں کو نکال کر خلفائے راشدین کے نظام کو نافذ کرنا پڑے گا، اسلاف کی زندگیوں کا مطالعہ کر کے سبق حاصل کرنا پڑے گا کہ جنہوں نے کامیابی کے لیے، کامرانیوں کے لیے، اوج ثریہ تک پہنچنے کے لیے، محرومی اور پستی سے بچنے کے لیے قرآن و سنت کو اپنے سینے سے لگا کر اپنی جان کے نذرانے پیش کر دیے۔ وہ بھی دن تھے کہ یہی مایہ رعنائی تھا، وہ بھی دن تھے کہ یہی مایہ رعنائی تھا، نازش موسم گل لالہ صحرائی تھا، جو مسلمان تھا اللہ کا سودائی تھا، کبھی محبوب تمہارا یہی ہر جائی تھا، کسی یکجائی سے اب عہد غلامی کر لو، ملت احمد مرسل کو مقامی کر لو۔ صدق اللہ العظیم۔ مہربانی کر کے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے دیکھنے کو ملے، اور بھی تقریریں سننے کے لیے آپ اینڈ اسکرین پر دی گئی پلے لسٹ کو واچ کر سکتے ہیں۔